सुप्रीम कोर्ट में आर्टिकल 63 की तशरीह के फैसले के खिलाफ नजरसानी दरख्वास्त पर समाअत जारी। चीफ जस्टिस काजी फायज ईसा की सरबराही में 5 रुकनी लार्जर बेंच समाअत कर रहा। सदर सुप्रीम कोर्ट बार शहजाद शौकत ने बताया कि तफसीली फैसले के इंतजार में नजरसानी दायर करने में ताखीर हुई। जस्टिस जमाल खान मंदुखेल ने रिमार्क्स दिए कि आम बंदे का केस होता तो बात और थी, क्या सुप्रीम कोर्ट बार को भी पता न था नजरसानी कितनी मुद्दत में दायर होती है। बैरिस्टर अली जफर ने बानी पीटीआई से मुशावरत के लिए वक्त मांग लिया। कहा, मुझे इजाज़त दें कि बानी पीटीआई से मामले पर मुशावरत कर लूं। वकील सैयद मुस्तफीन काज़मी ने बेंच में शरीक 2 जजेस पर एतराज़ उठा दिया। कहा, जस्टिस नईम अख्तर अफगान और जस्टिस मजहर आलम मियाँ खेल पर एतराज़ है। तलख जुमलों पर वकील सैयद मुस्तफीन काज़मी को कमरा अदालत से निकाल दिया गया। लाहौर हाई कोर्ट का प्रैक्टिस एंड प्रोसीजर ऑर्डिनेंस 2024 के खिलाफ दोनों दरख्वास्त यकजा करके पेश करने का हुक्म दिया। चीफ जस्टिस लाहौर हाई कोर्ट आलिया नीलम ने रिमार्क्स दिए कि दोनों दरख्वास्तों में एक ही तरह के सवालात उठाए गए हैं। अदालत ने दोनों दरख्वास्त गुजारों से दरख्वास्तों के काबिल समाअत होने से मुताल्लिक दलाइल तलब कर लिए। अटॉर्नी जनरल और एडवोकेट जनरल को भी मुआवनत के लिए 7 अक्टूबर को बुला लिया। दरख्वास्त गुजार की जानिब से मौक़िफ़ अपनाया गया कि सदारती ऑर्डिनेंस बदनीयती पर मबनी है। सदारती ऑर्डिनेंस का लदम करार देकर पटिशन के हतमी फैसले तक सदारती ऑर्डिनेंस पर अमल दरामद रोकने का हुक्म जारी किया जाए। इंट्रा पार्टी इंतखाबात केस में पीटीआई ने मजीद वक्त मांग लिया। 4 रुकनी बेंच में समाअत के दौरान बैरिस्टर गौहर ने कहा कि हमारा इंट्रा पार्टी इलेक्शन का रिकॉर्ड एफआईए के पास है। हमने रिकॉर्ड की कॉपी के लिए एफआईए को दरख्वास्त की है। 10 दिन तक रिकॉर्ड मिल जाएगा। इलेक्शन कमीशन ने बैरिस्टर गौहर की दरख्वास्त पर पीटीआई को दस्तावेजात जमा कराने के लिए मजीद मोहलत दे दी। समाअत 22 अक्टूबर तक मुलतवी। चेयरमैन पीटीआई बैरिस्टर गौहर ने मीडिया से गुफ्तगू में इल्ज़ाम कहा कि इलेक्शन कमीशन ने हमें दीवार से लगाया हुआ है। उम्मीद है अब इलेक्शन कमीशन हमारे इंट्रा पार्टी इंतखाबात कबूल कर लेगा। तहरीक इंसाफ ने बेहतरीन इंट्रा पार्टी इंतखाबात कराए हैं। पीटीआई इंतशार की सियासत फैला रही है जो पाकिस्तान को महंगी पड़ रही है। अडियाला जेल से हर रोज़ इंतशार की कॉल दी जाती है। बानी रुकन पीटीआई अकबर एस बाबर कहते हैं कि पीटीआई को खैबर पख्तूनख्वा में हुकूमत करने का आखिरी मौका मिला है। इंट्रा पार्टी इलेक्शन हर कारकुन के लिए बुनियादी आईनी हक है। पीटीआई के खुद साख्ता चेयरमैन के बारे में रिपोर्ट्स मौजूद हैं। जमहूरियत के नाम पे ये सिर्फ इक़्तिदार की जंग लड़ रहे हैं। पहले जमातों पर इल्ज़ामात लगाते हैं और 2 दिन बाद उसी के साथ बैठकर जमहूरियत की बका की जिद्दोजहद की बातें करते हैं। बानी पीटीआई सिर्फ पाकिस्तान नहीं बल्कि आलम इस्लाम के लीडर बन चुके हैं। मरकजी सदर पीटीआई चौधरी परवेज़ इलाही कहते हैं कि अक़वाम मुत्तहिदा में असल खिताब तो बानी पीटीआई का था। दुनिया उनकी आवाज़ सुनती है। पाकिस्तान में सियासत की कुंजी आज भी बानी पीटीआई के हाथ में है। मौजूदा सियासी अदम इस्तेहकाम तहरीक इंसाफ के इंतखाबी मैंडेट को तस्लीम न करने का नतीजा है। हर सच्चे पाकिस्तानी की तरह मैं और मेरी फैमिली मजबूती से बानी पीटीआई के साथ खड़े हैं। बानी पीटीआई और पार्टी के रहनुमाओं और कारकुनों पर जितने मर्जी झूठे पर्चे करवा लें, अब जुल्म के बादल छटने वाले हैं। अदलिया पर पूरा यकीन है जल्द बानी पीटीआई दोबारा आवाम के दरमियान होंगे। वफाकी वज़ीर दाखिला मोहसिन नकवी की ज़ेर सदारत इजलास SCO सरबराही इजलास के हवाले से सिक्योरिटी इंतजामात का तफसीली जायज़ा लिया गया। इजलास में समिट के मौके पर फुल प्रूफ सिक्योरिटी को यकीनी बनाने के लिए लाया अमल की मंजूरी दी गई। मोहसिन नकवी ने कहा कि बैनुल अक़वामी कॉन्फ्रेंस का पाकिस्तान में इनेकाद पूरी कौम के लिए बाइस एज़ाज़ है। कॉन्फ्रेंस के मौके पर फुल प्रूफ इंतजामात को हर सतह पर यकीनी बनाया जाएगा। तमाम मुतल्लिका इदारे बाहमी ताउन से अपना मुतय्यन करदा किरदार अदा करें। ईरान की इसराइल पर मिसाइलों की बारिश। आयरन डोम भी ईरानी बैलिस्टिक मिसाइल रोकने में नाकाम। ईरान ने इसराइल पर 400 के करीब मिसाइल दागे। 80% मिसाइलों ने अपने अहदाफ को निशाना बनाया। ईरानी सरकारी टीवी का दावा, वीडियो भी जारी कर दी। इसराइली दारुल हुकूमत तेल अवीव और मकबूजा बैतुल मक़दस में दर्जनों धमाके सुने गए। इसराइल में सायरन बजने पर इसराइली शहरी खौफ के मारे बंकरों में जा छुपे। वज़ीर आज़म नेतन्याहू और काबीना अरकान भी 4 घंटे तक हिफाजती बंकर्स में बैठे रहे। ईरानी पासदारान इनकलाब ने कहा कि इस्माइल हनिया और हसन नसरुल्लाह की शहादत का बदला ले लिया।
اسرائیل کی ایران کو سنگین نتائج کی دھمکی۔ اسرائیلی وزیر اعظم نیتن یاہو کا کہنا ہے کہ ایران نے حملہ کر کے بہت بڑی غلطی کر دی، حملے کی بھاری قیمت چکانا پڑے گی۔ حماس اور حزب اللہ بھی اسرائیل کی بات کو نہیں سمجھے اور تہران کے حکمران بھی نہیں سمجھ رہے۔ ترجمان اسرائیلی فوج کا کہنا ہے کہ حزب اللہ اور حماس کی طرح ایران بھی اس لمحے پر پچھتائے گا۔ یہ حملہ سنگین تھا اور اس کے نتائج ہوں گے۔ ایران پر جوابی حملہ بروقت ہوگا، وقت اور جگہ کا تعین اسرائیل کرے گا۔ ادھر اسرائیل کے سابق وزیر اعظم نفتالی بینٹ نے کہا کہ اسرائیل کے پاس تاریخ رقم کرنے کا موقع ہے، وہ ایران پر حملہ کر دے۔ ایران کے ایٹمی پروگرام اور توانائی کے مراکز کو نشانہ بنانا چاہیے۔ ملائیشیا کے وزیر اعظم انور ابراہیم بھی آج پاکستان پہنچیں گے۔ ملائیشین وزیر خارجہ محمد حسن اسلام آباد پہنچ گئے۔ دفتر خارجہ آمد پر نائب وزیر اعظم اور وزیر خارجہ اسحاق ڈار نے استقبال کیا۔ ترجمان دفتر خارجہ کے مطابق ملائیشین وزیر اعظم سے ملاقاتوں میں دو طرفہ تعلقات کو مزید مضبوط بنانے پر بات ہوگی۔ تجارت، توانائی، زراعت، صنعت، سیاحت سمیت مختلف شعبوں میں تعاون پر تبادلہ خیال کیا جائے گا۔ وزیر اعظم شہباز شریف کی مصروفیات کے باعث آج کابینہ کا اجلاس ملتوی۔ شہباز شریف ملائیشین ہم منصب انور ابراہیم کا استقبال کریں گے۔ اسلامی مبلغ ڈاکٹر ذاکر نائک سے بھی ملاقات ہوگی۔ سپریم کورٹ میں آرٹیکل 63A کی تشریح کے فیصلے کے خلاف نظر ثانی درخواست پر سماعت۔ وکیل سید مصطفین کاظمی نے بینچ میں شریک دو ججز جسٹس نعیم اختر افغان اور جسٹس مظہر عالم میاں خیل پر اعتراض اٹھا دیا ہے۔ سماعت کے دوران اٹارنی جنرل نے بانی پی ٹی آئی سے معاملے پر مشاورت کی اجازت مانگی۔ چیف جسٹس قاضی فائز عیسیٰ نے ریمارکس دیے کہ آپ نے مشاورت کرنی تھی تو کل بتاتے، عدالت کوئی حکم جاری کر دیتی، جس پر بیرسٹر علی ظفر نے کہا کہ اس کا مطلب آپ میری بانی پی ٹی آئی سے ملاقات کی درخواست کو مسترد کر رہے ہیں۔ فہیم اختر ہمارے ساتھ موجود ہیں، مزید سماعت کا احوال جانتے ہیں فہیم سے۔ فہیم بتائیے گا کیا چیف جسٹس نے بیرسٹر گوہر کو بانی پی ٹی آئی سے ملاقات کرنے کی مہلت دی؟ دیکھیں، سپریم کورٹ آف پاکستان میں اس وقت آئین کے آرٹیکل 63A کی تشریح سے متعلق جو نظر ثانی کیس ہے اس کی سماعت چل رہی ہے، اور چیف جسٹس کی سربراہی میں جو 5 رکنی سپریم کورٹ آف پاکستان کا لارجر بینچ ہے وہ اس وقت کیس کی سماعت کر رہا ہے۔ سپریم کورٹ بار ایسوسیشن کے جو وکیل تھے ان کے دلائل مکمل ہوئے، اور اس کے بعد جو بیرسٹر علی ظفر ہیں، تحریک انصاف سے ان کا تعلق ہے، بانی پاکستان تحریک انصاف کے وہ وکیل ہیں، انہوں نے جو نظر ثانی دائر کی گئی ہے اس کے اوپر اعتراض کیا اور یہ کہا کہ یہ تاخیر سے نظر ثانی دائر کی گئی ہے۔ چیف جسٹس کی جانب سے کہا گیا کہ آپ دلائل دیں، تو انہوں نے کہا کہ میں دلائل دینے سے پہلے بانی پاکستان تحریک انصاف سے مشاورت کرنا چاہتا ہوں۔ چیف جسٹس نے کہا کہ آپ دلائل شروع کریں، تو بیرسٹر علی ظفر نے کہا تو اس کا مطلب میں یہ سمجھوں کہ آپ نے میری مشاورت کی جو درخواست ہے اس کو مسترد کر دیا ہے۔ تو جسٹس نعیم اختر افغان نے کہا کہ آپ کل بھی مشاورت کر سکتے تھے۔ تاہم بیرسٹر علی ظفر کی جانب سے دلائل جب شروع کیے گئے تو تحریک انصاف سے تعلق رکھنے والے ایک وکیل سید مصطفین کاظمی روسٹرم پر آئے اور انہوں نے اس بینچ کے اوپر اعتراض کیا اور عدالت کا ماحول تلخ ہوا۔ انہوں نے کہا کہ میں پی ٹی آئی کی نمائندگی کر رہا ہوں، یہ سب غیر قانونی بینچ ہے، یہ کیا ہو رہا ہے۔ انہوں نے کہا کہ سپریم کورٹ بار کا اس کیس سے کیا تعلق ہے۔ چیف جسٹس قاضی فائز عیسیٰ نے بیرسٹر علی ظفر سے پوچھا کہ یہ کیا ہو رہا ہے، تو بیرسٹر علی ظفر نے کہا کہ اس میں میرا تو کوئی قصور نہیں ہے۔ پھر چیف جسٹس نے کہا کہ بیرسٹر علی ظفر صاحب یہ جو ہو رہا ہے آپ ہمیں کیا بے عزت کرنے آئے ہیں۔ ان کا کہنا تھا کہ ہم یہ ہرگز برداشت نہیں کریں گے۔ علی ظفر کی جانب سے کہا گیا کہ میں تو بڑے آرام سے بحث کر رہا تھا اور آپ بھی آرام سے سن رہے تھے، اس میں میرا کوئی قصور نہیں ہے۔ چیف جسٹس نے کہا کہ یہ پاکستان تحریک انصاف کے وکیل ہیں اور آپ بھی سینیٹر ہیں۔ سید مصطفین کاظمی دوبارہ جب روسٹرم پر آئے اور یہ کہا کہ آپ پانچوں غیر قانونی طور پر بیٹھے ہیں، ہم دیکھتے ہیں کہ فیصلہ کیسے ہوتا ہے، تو اس کے بعد چیف جسٹس نے سید مصطفین کاظمی کو کمرہ عدالت سے باہر نکال دیا۔ اس وقت جو دلائل چل رہے ہیں اس میں بیرسٹر علی ظفر کی جانب سے کہا گیا کہ میں جو سپریم کورٹ پریکٹس اینڈ پروسیجر آرڈیننس آیا ہے اس کی قانونی حیثیت پر بات نہیں کر رہا، میں کہہ رہا ہوں بینچ کی جو تشکیل ہوئی ہے وہ قانون کے مطابق نہیں ہوئی۔ قانون کہتا ہے کہ 3 رکنی کمیٹی بیٹھ کر بینچ بنائے گی، قانون کے مطابق بینچ کثرت رائے سے بنائے جاتے ہیں۔ قانون میں کمیٹی کے 2 ممبران کے بیٹھ کر بینچ بنانے کی گنجائش نہیں ہے۔ چیف جسٹس نے کہا کہ علی ظفر صاحب ہمیں بھی انگریزی آتی ہے، آپ ہر دلیل پہلے انگریزی پھر اردو میں دے رہے ہیں۔
अली जफर की जानिब से कहा गया कि जस्टिस मंसूर अली शाह कमेटी में नहीं आए और खत लिख दिया, मैं वो खत पढ़ना चाहता हूँ। चीफ जस्टिस ने कहा कि आप सिर्फ मुतलका पैराग्राफ पढ़ें, आपने वो खत पढ़ा तो उसका जवाब भी पढ़ना होगा। चीफ जस्टिस ने कहा कि आप जजेस को यहाँ शर्मिंदा करना चाहते हैं। जस्टिस मंसूर अली शाह ने तरमीमी ऑर्डिनेंस पर फुल कोर्ट की बात की। बैरिस्टर अली जफर की जानिब से कहा गया। ठीक है फ़हीम, आपने हमें समाअत का पूरा अहवाल बताया, बहुत शुक्रिया आपका।